बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। स्पीकर साहब, सबसे पहले तो मैं शुक्रगुजार हूँ सारे मेंबरान का कि बहुत ही शॉर्ट नोटिस पे यहाँ सब जमा भी हुए और इजलास में आए। फिर मैं शुक्रगुजार हूँ सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ का। तीनों पॉलिटिकल पार्टीज़ ने जो यहाँ पे हैं, तो अभी मुफ्ती साहब भी बैठे हैं और रशीद भाई भी मुझे कह गए थे यहाँ पे JDA, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और पाकिस्तानी तहरीक इंसाफ, तीनों ने जो रेजोल्यूशन पेश की है उसको फुली सपोर्ट किया, एंडोर्स किया है। रेजोल्यूशन की ज़रूरत क्यों पेश आई? आज 5 अगस्त 2020, आज से पूरा 1 साल पहले, वैसे तो कश्मीर का कॉन्फ्लिक्ट जैसे बताया 1920 से चला आ रहा है। जब पाकिस्तान बना, मैं थोड़ा सा ब्रीफली हिस्ट्री दूंगा, ज़्यादा नहीं बोलूँगा इसलिए दोस्तों ने सारों ने बात कर दी है, रिपीट करने की कोई ऐसी चीज़ नहीं है। लेकिन हमें अपने लोगों को याद ज़रूर करना चाहिए जिन्होंने इस कश्मीर कॉज में एक रोल प्ले किया है, वो ज़रूर बताऊँगा। आज से 1 साल पहले हिंदुस्तान ने जो स्टेटस था कश्मीर का, अपने आइन में तब्दीली करके वो स्टेटस कश्मीर का निकाल लिया और उसका वाहिद मकसद यही है कि जो लोग कश्मीर के लोग नहीं चाहते वो ज़बरदस्ती उनके ऊपर मुसलत किया जाए और कश्मीर के डेमोग्राफिक्स को ऐसे चेंज किया जाए और वहाँ इतने जुल्म किए जाएं कि वो समझ रहे हैं कि लोग उससे हथियार डाल देंगे। कॉन्फ्लिक्ट ख़ास तौर पे रीसेंट हिस्ट्री में हमारी पाकिस्तान बनने के बाद ज़्यादा पुराना 1947 या उससे भी पहले जब पाकिस्तान तहरीक चल रही थी और जैसे लीडर ऑफ द ऑपोजिशन ने बताया और दोस्तों ने बताया कि एक तयशुदा फार्मूला था कि जहाँ पे भी मुसलमानों की अक्सरियत होगी वो इलाका एक मुसलमानों का मुल्क पाकिस्तान के हवाले से वो बनेगा और जहाँ पे हिंदुओं की अक्सरियत होगी वो हिंदुस्तान बनाएगा। ये 2 नेशन थियरी थी। जब आज़ाद कश्मीर में जम्मू एंड कश्मीर में वहाँ के हुक्मरान उन्होंने हिंदुस्तान को एक्सीड करने की बात की और वहाँ पे कुछ, मैं नाम सबको पता है इसलिए कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने ख़ुद शेख अब्दुल्ला के बारे में जो बातें कही हैं सबको पता है, जिस तरीके से उन्होंने मुसलमानों से गद्दारी की और पाकिस्तान के साथ उनको इल्हाक नहीं होने दिया। उसी वक्त कायद आज़म ने अपनी आवाज़ उठाई। उनके जो डायलॉग्स हैं माउंट बैटन के साथ वो भी सब ने पढ़े होंगे, ज़्यादा टाइम लग जाएगा अगर मैं वो सारी हिस्ट्री पढ़ूँ। लेकिन कायद आज़म ने उसी वक्त कहा था, और मैं वो बिकॉज वो अंग्रेज़ी में कहा था, उनकी जो कोट मैं कर लेता हूँ, कहते कश्मीर इज़ द जुगुलर वेन ऑफ पाकिस्तान एंड नो नेशन कैन अलाउ इट्स जुगुलर वेन टू बी हेल्ड बाय द एनिमी। जैसे कहा ख्वाजा इज़हार ने कि ये अधूरा, जो बंटवारे का अधूरा एक हिस्सा रह गया। इंडिपेंडेंस, हमारी आज़ादी इनकम्प्लीट है जब तक कश्मीर हमारे साथ नहीं आता। और कायद आज़म ने उस वक्त, वैसे तो ये एक तयशुदा फार्मूला था, लेकिन उस वक्त जब कॉन्फ्लिक्ट हुआ तो उन्होंने खुद एग्री किया कि चलें ठीक है, यहाँ पे लोगों को हक़ खुद इरादियत देते हैं, वो चूज़ करें कि उन्हें कहाँ जाना है। हिंदुस्तान ने भी, नेहरू ने भी उस बात को माना, लेकिन बाद में शेख अब्दुल्ला और अपनी फोर्सेस को उधर रखा और वो प्लेबिसाइड, वो जो राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन है वो आज तक नहीं हो सका। हमारी बदकिस्मती थी कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना आज़ादी के फ़कत 1 साल बाद हमसे जुदा हो गए। उस वक्त भी उनकी
جو ہیلتھ تھی وہ انہیں الاؤ نہیں کر رہی تھی, نہیں تو میرے خیال ہے وہ 1 سال کیا 2-3 مہینے کافی تھے. میں اس وقت, کچھ دوستوں کو پتا ہوگا کچھ کو نہیں پتا ہوگا, 1943 کی بات ہے. ذوالفقار علی بھٹو ایک 15 سالہ نوجوان بامبے میں پڑھتے تھے. انہوں نے خط لکھا تھا قائد اعظم کو, اور اس میں سے کچھ ایکسپٹس میں پڑھ لیتا ہوں, اور یہ قائد اعظم کی سوچ کو ڈپکٹ کرتے ہیں. وہ لکھتے ہیں, ہاؤ کین شیخ, آئی کوٹ بھٹو صاحب کا جو خط تھا, ہاؤ کین شیخ محمد عبداللہ and Dr. Khan Saab call themselves Muslims when they fall victims of Congress policy. It breaks my heart when I listen to their stupid speeches against the League. یہ 15 سالہ نوجوان تھا. اسی خط میں شہید ذوالفقار علی بھٹو نے ایک اور چیز بھی لکھی تھی. اس نے, شہید نے لکھا تھا, the time will come when I will even sacrifice my life for Pakistan. یہ شہادت ان کے اس وقت سے خیال تھا, لیکن یہ خط اسپیسیفکلی انہوں نے جو شیخ عبداللہ اور ڈاکٹر خان صاحب کشمیر میں کر رہے تھے, اور نہرو کے ساتھ اور کانگریس کے ساتھ ان کا الائنس ہو رہا تھا, اس کے بارے میں انہوں نے لکھا تھا. قائد اعظم ہم سے جدا ہو گئے. اس بات کو جو لیٹر حکمران تھے, زیادہ بات نہیں کرنا چاہوں گا, اس طریقے سے پرسو نہیں کیا جس طریقے سے کرنا چاہیے تھا. میں بہت تقاریر کی بات کرتے ہیں, 65 میں جو شہید ذوالفقار علی بھٹو کی UN کی اسپیچ ہے, میں اس میں سے کچھ آج کافی لوگوں نے اس میں سے, حسنین مرزا صاحب نے بھی اسی وداؤٹ ایٹریبیوٹنگ اٹ ٹو ہم کوٹ کیا, لیڈر آف دی اپوزیشن نے بھی کیا. میں وہ کوٹ کرنا چاہوں گا اس لیے کہ وی شوڈ گیو کریڈٹ ٹو دا پرسن ہو ہیز ایکچولی, قائد اعظم محمد علی جناح کے بعد یہ کشمیر کوز, یہ کشمیر ایشو, یہ کشمیر کانفلکٹ کو اجاگر کیا. ہمیں بتانا چاہیے. میں کوٹ کرتا ہوں UN میں جو ان کی 1965 کی اسپیچ ہے, اس وقت یہ جو بات کرتے ہیں نا کہ انڈیا کا سلوگن, ابھی تک وہ سلوگن فالس سلوگن چل رہا ہے کہ جی کشمیر از این انٹیگرل پارٹ آف انڈیا. اس کا انہوں نے جواب دیا تھا کہ جموں اینڈ کشمیر از ناٹ این انٹیگرل پارٹ آف انڈیا اینڈ ہیز نیور بین این انٹیگرل پارٹ آف انڈیا. It is more a part of Pakistan than it can ever be of India, with all its eloquence and all its extravagance with words. The people of Jammu and Kashmir are part of Pakistan in blood, in flesh, in life, kith and kin of ours, in culture, in geography, in history, in every way and in every form. اسی تقریر میں انہوں نے آگے کہا تھا کہ جو مشہور ہے بات ان کی کہ ہم 1000 سال تک جنگ لڑیں گے. میں وہ بھی کوٹ کرتا ہوں, وی ول ویج اے وار فار 1000 years, a war of defense. The Indians may abandon their pledges and promises. We shall never abandon ours. Irrespective of our size and resources, we shall fight to the end. انشاءاللہ تعالیٰ کشمیر کی جو رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن ہے, ہم یہ نہیں کہتے, یہ واقعی نعرہ لگتا ہے کشمیر بنے گا پاکستان, کشمیر اس لیے بنے گا پاکستان, کشمیر اس لیے ہے پاکستان اس لیے کہ کشمیر کے لوگ چاہتے ہیں کہ وہ پاکستان میں آئے. یہ ہماری ڈیمانڈ نہیں ہے, یہ ان کی ڈیمانڈ ہے جو ہم دنیا میں لے جا رہے ہیں. یہ رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن ہم نے کرنا ہے. اس کے بعد سارے اگین شہید ذوالفقار علی بھٹو, اس لیے کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کا ایوب خان سے مسئلہ کیا تھا؟ یہ کشمیر کے اوپر ہی تو وہ الگ ہوئے تھے. کون شخص وہ پرائم آف دا تھے فارن منسٹر پاکستان کے, اسی بات پہ جب تاشکند میں کشمیر کی بات پہ ایوب خان نے لٹرلی سرنڈر کر دیا تھا تو اٹھ کے آ گئے تھے.
اسی وقت, اور یہ ریکٹ ہسٹری ہے ساری, اسی وقت چھوڑنا چاہ رہے تھے. حکومت ایوب خان نے کہا نہیں جی ابھی نہیں چھوڑو, بڑا خراب امپریشن جائے گا پاکستان کے لوگوں کے اوپر. بعد میں انہوں نے چھوڑی. پھر اسی جو شہید ذوالفقار علی بھٹو کی جو فائٹ تھی شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے, اس کو آگے بڑھایا. اور ان کا بھی ایک کوٹ مجھے 1990 میں انہوں نے ایک اسپیچ کی تھی, اس کا ملا ہے کہ the people of Kashmir do not fear death because they are Muslims. The Kashmiris have the blood of the Mujahids and Ghazis. The Kashmiris have blood of Mujahideens because Kashmiris are the heirs of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Ali alayhi salam and Hazrat Umar alayhi salam. And the brave women of Kashmir, they know how to fight and also to live. And what they live, they do so with dignity. And when they live, they do so with dignity. From every village, only one voice will emerge, freedom. From every school, only one voice will emerge, freedom. Every child will shout, freedom, freedom, freedom. یہ جذبات تھے کہ کوئی اپنی کشمیر کے مسئلے میں, اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان کی پوری قوم, اور آج بڑا اچھا ایک ایگزامپل سیٹ کیا ہے پورے پاکستان میں. آج پروونشل اسمبلی آف سندھ, ہم ویسے کئی ہمارے اختلافات ہوتے ہیں, لیکن یہ ایک چیز ایسی ہے جس میں کوئی اختلاف کسی کا نہیں ہے. اور یہی جو ہماری اتحاد یونٹی ہے, اسی سے کشمیر کو آزادی ملے گی. اور کشمیر انشاءاللہ تعالیٰ اپنے کشمیری بھائیوں اور بہنوں کی جو خواہش ہے کہ وہ پاکستان کا حصہ بنے, وہ پورا ہوگا. جس دن یہ اتحاد, اگر خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے ہم سے نکل گیا, اس دن ہمیں پھر کشمیر کا شاید کوئی, اس یہی وجہ ہے کہ ہندوستان کئی گنا بڑا ملک ہونے کے باوجود اتنے مظالم ڈھا رہا ہے, وہ کشمیریوں کے اوپر ادھر کوئی کامیابی حاصل نہیں کر سکا. ہر حکمران نے, خاص طور پہ میں بتا رہا ہوں, پرائم منسٹر عمران خان کی بات کی جی, بالکل انہوں نے بھی کی اسپیچ جو پچھلی بار یونائٹڈ نیشنز گئے تھے, اور وہ کرنی بھی چاہیے تھی. 5 اگست 2019 کو جو ہوا تھا, اس کے بعد سپٹمبر میں اگر لوگوں کی وہ آواز نہیں پہنچاتی تو بہت غلط ہوتا. اور انہوں نے اچھا کیا وہ آواز لوگوں کی پہنچائی وہاں تک. ہماری فیلنگ یہ ہے کہ شاید اس کے بعد فالو اپ اتنا نہیں ہوا, اور امید کرتے ہیں کہ وہ فالو اپ سب اکٹھا مل کے اپنے ایگوز کو ایک طرف رکھ کے, یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اگر کشمیر پہ میٹنگ ہو رہی ہے تو کوئی میں کہہ دوں کہ جی میں نہیں آؤں گا, یا کوئی اور کہہ دے کہ میں نہیں آؤں گا. یہ چیزیں نہیں, مجھے اپنے ایگوز کو پیچھے رکھ کے کم از کم ایک ایشو پہ ہم ساتھ چلیں آگے. آصف علی زرداری صاحب نے بھی یو این میں اسپیچ کی تھی. وہ اسپیچ بھی آپ کو, انہوں نے یو این کو کہا تھا کہ یہ کشمیر کا ایشو یو این کے منہ پہ ایک بدنما داغ ہے, ایک دھبا ہے, یہ یو این کا فیلئر ہے. آپ کو پتہ یہ جو ریزولوشن 46 جو 1948 میں ہوئی تھی, یہ یونائٹڈ نیشنز بننے کے بعد شروع کی کچھ قراردادوں میں سے تھی, 47ویں نمبر قرارداد تھی. اور یہ غالباً میں سے یاد نہیں, یہ پہلی قرارداد تھی جہاں پہ کسی خطے کو پلیبسائٹ کے لیے کہا گیا تھا. یہ فیلئر نہیں ہے دنیا کا, یونائٹڈ نیشن کا, تو یہ کیا ہے؟ اور آصف علی زرداری نے یونائٹڈ نیشن میں کھڑے ہو کے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی تصویر کے ساتھ یہ بات پوری دنیا کو کہی تھی. انشاءاللہ تعالی ہم اپنے اس کشمیر, اور بلاول بھٹو زرداری صاحب ہیں, نوجوان کی عادت ہے, جو جذبہ ہے ان کا کشمیر کے بارے میں کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. وہ جب کہتے ہیں مودی کا جو یار ہے غدار ہے, اور نعرے لگواتے ہیں, تو دل سے کہتے ہیں کہ مودی کا جو یار ہے غدار ہے. ہم بھی کہتے ہیں مودی کا جو یار ہے وہ غدار ہے, کسی کے اوپر کہہ نہیں رہا میں, لیکن اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ مودی کچھ اچھا کر سکتا ہے نہ صرف پاکستان کے لیے بلکہ ہندوستان کے لیے, وہ یہ غلط سوچ رکھتا ہے. بلاول صاحب نے بھی ایک جلسے میں, بلکہ باہر ایک تقریر میں کوٹ مجھے
that I will take back Kashmir, all of it, and I will not leave behind a single inch, because like other provinces, it belongs to Pakistan. Pakistan मुकम्मल नहीं है जब तक कश्मीर, पूरा कश्मीर हमारा हिस्सा नहीं बन जाता. ये हमारी इंडिपेंडेंस की, हमारी की एक अधूरी कहानी रह गई है जिसे हमें पूरा करना है. और ख़ास तौर पे अभी कई लोगों ने बातें की जो जुल्म और बर्बरियत हिंदुस्तान कर रहा है. 12 साला फैज़ान डार घर से निकलता है और इंडियन 12 साल के बच्चे को सर पे पीछे गोली मारे. ये कोई इंसानियत की बात है? पैलेट गन से नौजवानों को ब्लाइंड अंधा कर देना. इंशा मुश्ताक 14 साला बच्ची जिसको शौक था डॉक्टर बनने का, उसके पैलेट गन से, और अपने घर की खिड़की पे खड़ी थी, पैलेट गन से उसको अंधा कर देना. क्या ये इस तरीके से आप समझते हैं कि कश्मीरी अवाम और कश्मीरी लोग आपका साथ देंगे? और अभी हाल ही में 1 महीना हुआ है, वो तस्वीर जब एक नाना के जिस्म पे बैठा हुआ एक 3 साला लड़का अपने नाना बशीर अहमद बशीर को शहीद कर दिया था. क्या पूरी दुनिया में, मैं तो कहता हूं जिसने भी वो तस्वीर देखी उसका दिल दहल गया होगा. हमें इंशाअल्लाह ताला अपने कश्मीरी भाइयों की जिद्दोजहद में उनके शाना बशाना खड़े रहना है. हमारी करारदाद में हमने यही कहा, और मैं ये सर आपसे कहूँगा इंशाअल्लाह ताला सब ने सपोर्ट किया, करारदाद मुतफ़िक़ा तौर पे मंजूर हो जाएगी. आज ही इसको फेडरल गवर्नमेंट मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स भिजवा दें, आज ही भिजवा दें. कल का इंतज़ार पिछले 5 तारीख की डेट लगना इस पर ज़रूरी है जो डिस्पैच हो. आज ही अगर भिजवा दें इसको तो ये बहुत अच्छा होगा. और हम सिंध असेंबली जिसने पाकिस्तान की बुनियाद रखी, वहाँ से जब ये करारदाद जाएगी तो मुफ्ती साहब इस सिंध असेंबली की करारदाद ही थी जिसने पाकिस्तान बनाया. इंशाअल्लाह ताला अभी भी आप सबका साथ, हम सब पूरे सिंध के लोगों का, सब सिंधियों का साथ इंशाअल्लाह ताला ये करारदाद रायगा नहीं जाएगी. और हम कश्मीर को पाकिस्तान, कश्मीरियों की रजामंदी से पाकिस्तान का हिस्सा बना के ही दम लेंगे. स्पीकर साहब, इस वक्त मैं आपका भी शुक्रगुजार हूँ. कल आपसे बात हुई थी और आपने भी यही सजेस्ट किया था कि आज ही बुला लिया जाए, इसलिए कि ऑप्शन था कि 5 को या 6 को. कल CCI की मीटिंग है, इसलिए मैं चाह रहा था कि आज ही हो जाए. और आपने भी मुझे ये कहा कि आप 5 को ही कर लें. आप गांव में थे, वहाँ से भी इमीडिएटली आप आ गए. बड़ा इम्पोर्टेंट सेशन था और अच्छा है कि आप इसको चेयर कर रहे हैं. और हम तकरीबन हाउस के सब नुमाइंदा जमात, कंवर भाई की तबीयत मैंने भी ख्वाजा इज़हार से पता की है, ठीक नहीं तो हम सारे इधर बैठे हैं. रशीद भाई, यहाँ से रशीद भाई चले गए हैं, उनकी कुछ दोस्तों को शायद पता हो, जमात इस्लामी की रैली निकल रही थी यही यौम इस्तेहसाल के हवाले से, और उस पर एक क्रैकर अटैक हुआ है तो उसमें कुछ लोग ज़ख्मी भी हुए हैं. तो वो मुझे बता के चले गए थे. मैं भी इधर ही से जब निकलूँगा तो ज़रा वो पता कर लूँगा. तो ये जो अज़ाइम है दुश्मनों के, ये ख़ास तौर पे कराची शहर को डिस्टेबलाइज़ करने के लिए तो हमेशा कोशिश करते रहते हैं. और लेकिन अगर हम सब साथ होंगे इस चीज़ में तो कराची को डिस्टेबलाइज़ इंशाअल्लाह ताला कोई नहीं कर सकेगा. मैं सबका शुक्रगुजार हूँ. स्पीकर साहब आपका शुक्रगुजार हूँ. और मैं यही सबसे रिक्वेस्ट करूँगा, तायद तो सब ने की है जिन्होंने भी तकारीर की हैं, लेकिन इसको ऑफिशियली वोट पे डाल के और ये करारदाद पास करके, और जैसे मैंने कहा कि आज ही अगर इसको फेडरल गवर्नमेंट मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स भिजवा दिया जाए ताकि वो रिकॉर्ड पे आ जाए. और इंशाअल्लाह ताला इस करारदाद, जैसे मैंने मुफ्ती साहब कहा कि ये कोशिशें ही, पाकिस्तान की करारदाद भी इसी असेंबली से पास हुई थी और इंशाअल्लाह ताला कश्मीर को पाकिस्तान का हिस्सा फितरी तौर पे, वैसे हमारे साथ, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, कश्मीर हमारा हिस्सा है. भुट्टो साहब ने कहा था ना, ये आज हम
پہلی بار نہیں کر رہے، یہ قائد اعظم محمد علی جناح نے کہا آپ اپنی شہر اگر کاٹ دیں تو آپ زندہ نہیں رہ سکتے، ہم زندہ نہیں ہیں جب تک ہم کشمیر ہمارا حصہ نہیں بن جاتا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔